बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज का हमारा टॉपिक है अखरोट खाने से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों मना किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत में हमारे लिए ना सिर्फ आखिरत की कामयाबी है बल्कि दुनियावी सेहत का राज भी छुपा हुआ है, और हर गुजरते वक्त के साथ साथ साइंस भी इस बात की तौसीक करती है। नाज़रीन, अखरोट खुश्क मेवाजात में से एक अहम फल है और बाज़ लोग इसका इस्तेमाल बड़े शौक़ से करते हैं, लेकिन बाज़ लोगों की अक्सरियत ऐसी है जो अखरोट का इस्तेमाल नहीं करती क्योंकि वो अखरोट की हैरत अंगेज़ अफ़वाइद से वाकिफ़ नहीं हैं। याद रहे कि अखरोट ऐसा फल है जिसके बहुत से तिब्बी फ़वाइद हैं, लेकिन ये बात भी याद रखने की है कि अखरोट को ज़्यादा मकदार में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रोज़ाना कितने अखरोट इस्तेमाल करना सेहत के लिए मुफीद है, इस बारे में आज हम आपको बताएंगे, और साथ में हम आपको ये भी बताएंगे कि अखरोट के बारे में हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। इसलिए आप वीडियो को पूरा मुकम्मल देखिएगा, और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अखरोट की अफादियत के बारे में बताएंगे कि इसके ख़ास और हैरान कुन फ़वाइद क्या हैं। याद रहे कि अखरोट में ऐसे प्रोटीन्स, वाइटामिन्स, मिनरल्स और फैट्स होते हैं जो जिस्म में कोलेस्ट्रॉल की मिकदार को कम करने में मददगार साबित होते हैं, और इससे दिल के दौरे का ख़तरा भी कम हो जाता है। इसके मज़ीद फ़वाइद भी आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले ये जान लें कि ज़्यादा मकदार में अखरोट खाने के नताइज में फूलने या बदहज़मी जैसे मसाइल का सामना हो सकता है, इसलिए इसका इस्तेमाल मुनासिब मकदार में करना चाहिए। माहिरीन की राय ये है कि एक दिन में 7 अखरोट से ज़्यादा खाने से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इतनी मकदार खाना सेहत को फ़ायदा पहुंचाने के लिए काफ़ी है, मगर इससे ज़्यादा खाने के नताइज में फ़ायदे की बजाय नुकसान हो सकता है। एक तहकीक में बताया गया था कि रोज़ाना 10 ग्राम या 7 अखरोट खाना सांस के अमराज, ज़हनी तनज़ली और ज़ियाबतीस से तहफ़्फ़ुज़ के लिए और कैंसर से तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम कर सकते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आपको अगर 7 अखरोट मैसर नहीं हैं तो आप इससे फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते, बल्कि आप रोज़ाना के 1 या 2 अखरोट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना 1 अखरोट खा लेना भी फ़ायदे से खाली नहीं है। कहने का मकसद ये है कि कोशिश की जाए कि अखरोट को अपनी रोज़ाना की ग़िज़ा में शामिल ज़रूर करें। चलिए अब हम आपको अखरोट के मज़ीद फ़ायदे बताते हैं। माहिरीन का कहना है कि रोज़ाना आधा कप अखरोट खाना निज़ाम हज़म को बेहतर बनाता है। इसकी वजह से इसको खाने से प्रोबायोटिक बैक्टीरिया की सतह में इजाफा होता है, जबकि ये मैदा, दिल और कैंसर जैसे अमराज का ख़तरा भी कम करता है। तहकीक में बताया गया था कि मैदे की सेहत मजमूई जिस्मानी सेहत पर असर अंदाज होती है। अखरोट खाने की आदत मैदे में मुस्बत तब्दीलियाँ लाती है, जबकि ये दिल और दिमाग की सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद आदत है। माहिरीन का कहना है कि बच्चों को मछली, सोयाबीन और अखरोट लड़कपन में खिलाना और इनकी ज़हनी नशोनुमा के लिए फ़ायदेमंद होता है। एक तहकीक में ये बात सामने आई थी कि लड़कपन में ओमेगा 3 फैटी एसिड की कमी बच्चों की ज़हनी बेचैनी का शिकार होती है और जिस्म की यादाश्त की कारकर्दगी मुतासर होती है। मज़कूरा ग़िज़ाएँ और ओमेगा 3 फैटी एसिड्स से भरपूर होती हैं, जो बच्चों के बालग होने और दिमाग की कारकर्दगी को बेहतर बनाती हैं। माहिरीन के मुताबिक अखरोट में फैटी एसिड की मिकदार ज़्यादा होती है, चुनाचे कैलोरीज़ के हवाले से भी ये बेहतरीन है, और अगर लोग रोज़ाना इसको खाएँ तो इनका मेटाबॉलिक निज़ाम जो है वो बेहतर हालत में रहता है। अखरोट खाने से खून की शरियानों के अफ़ाल में बेहतरी, जबकि जिस्म के लिए नुकसानदेह जो कोलेस्ट्रॉल होता है उसकी सतह में कमी आती है। इसी तरह माहिरीन के मुताबिक ओमेगा 3 फैटी एसिड्स और विटामिन ई से भरपूर खुश्क मेवाजात आपके बालों में नमी बरकरार रखने में मददगार साबित होते हैं। इसके अलावा इन पर कॉपर की मकदार भी काफ़ी होती है, जो जिल्द और बालों के कुदरती रंग को बरकरार रखने में मदद देते हैं, जबकि इसमें दिल की कमी आपके बालों को कबल अज़ वक्त सफ़ेद कर सकती है। नाज़रीन, याद रहे अखरोट में ओमेगा 3 फैटी एसिड की मकदार बहुत ज़्यादा होती है। ये खून की शरियानों के निज़ाम के लिए इंतहाई
مفید اور فائدہ مند ہوتی ہے، اور روزانہ صرف 2 اخروٹ کھانا ہی بلڈ پریشر کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے، جس سے ہارٹ اٹیک اور فالج کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جو ہے وہ جسم کے لیے نقصان دہ کولیسٹرول کی سطح بھی کم کرتا ہے، اور جبکہ جو فائدہ مند کولیسٹرول کی مقدار کو ہوتی ہے اس کو بڑھانے میں جو حوصلہ افزائی کرتا ہے، جو کہ دل کی صحت کو برقرار بناتا ہے۔ اور اس طرح سے ایک امریکی ایسوسی ایشن اور کینسر ریسرچ کی ایک تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ روزانہ چند اخروٹ کھانے والی عورتیں جو ہوتی ہیں ان میں بریسٹ کینسر کا خطرہ جو کم ہوتا ہے۔ اسی طرح امریکن ایسوسی ایشن اور کینسر ریسرچ کی ایک تحقیق میں بتایا گیا کہ روزانہ چند اخروٹ کھانے کی عادت والی خواتین میں بریسٹ کینسر کا خطرہ کم ہوتا ہے، اور اخروٹ میں موجود ایک فیٹی ایسڈ الفا لینولک ایسڈ ہڈیوں کو صحت مند اور مضبوط بنانے میں مدد دیتا ہے۔ اسی طرح اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ورم کو کم کرتا ہے، جس سے ہڈیاں طویل بنیاد تک مضبوط ہوتی ہیں۔ امریکی ماہرین کے مطابق اخروٹ میں میلاٹونن نامی جز موجود ہوتا ہے جو کہ اچھی نیند میں مدد دیتا ہے، اور اومیگا 3 فیٹی ایسڈ بھی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے اور تناؤ سے نجات دلانے میں مدد دیتا ہے، جس سے بھی نیند کا معیار جو ہے وہ برقرار رہتا ہے اور بہتر ہوتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مختلف طبی تحقیقی رپورٹوں میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ اخروٹ کے تیل کا استعمال معمول اگر انسان بنا لے تو گنج پن کے مسائل کو دور رکھنے میں مدد کرتا ہے، جبکہ اس کے تیل کے استعمال سے بالوں میں خشکی کا مسئلہ جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ محققین کا کہنا ہے کہ اخروٹ کے صحت بخش فوائد کا تعلق اس میں موجود پولی سیچوریٹڈ فیٹ سے ہے۔ اسی لیے ماہرین کا کہنا ہے کہ روزانہ کم از کم 2 یا زیادہ سے زیادہ 7 اخروٹ کھانا امراض قلب اور آنتوں کے سرطان سے محفوظ رہنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک طبی تحقیق کے مطابق 6 ہفتوں تک اخروٹ کے مسلسل استعمال سے خون کے اندر خراب کولیسٹرول کی جو مقدار ہو جاتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ طبی محققین یہ سمجھتے ہیں کہ اخروٹ میں ریشوں کی کثیر مقدار انسانی آنتوں میں اچھے جرثومے کی جو نمو ہے وہ اس کو فعال بناتے ہیں، اس سے دل اور کولون کی صحت کو فائدہ پہنچتا ہے۔ ناظرین، آپ یہ بات سن کر ششدر رہ جائیں گے کہ ایک طبی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ روزانہ تھوڑی مقدار میں اخروٹ کھانے سے ذیابیطس کی جو ٹائپ 2 مرض ہوتی ہے اس میں مبتلا ہونے کے خطرات جو ہیں وہ نصف مقدار میں کم ہو جاتے ہیں۔ برطانوی اخبار ڈیلی میل کے مطابق ایک معروف یونیورسٹی کی جانب سے ہونے والی تحقیق میں 34,000 بالغ امریکیوں نے شرکت کی، اور تحقیق کے مطالعہ سے سامنے آنے والے نتائج سے معلوم ہوا کہ روزانہ 3 اخروٹ کے چمچ کے برابر اخروٹ کھا لیے جائیں تو ٹائپ 2 جو ذیابیطس ہوتی ہے اس میں مبتلا جو افراد ہوتے ہیں ان کی 47% جو ہیں وہ کمی ہو جاتی ہے۔ ناظرین، قدرت نے ان غذاؤں میں بڑے عجیب و غریب فوائد رکھے ہیں، لیکن ہمیں علم نہ ہونے کی وجہ سے ہم ان کا استعمال نہیں کر پاتے۔ امید ہے کہ اخروٹ کے یہ فائدے جاننے کے بعد آپ اخروٹ کا استعمال ضرور کریں گے۔ روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پنیر بھی ایک مرض ہے اور اخروٹ بھی ایک مرض ہے، لیکن اگر ان کو ملا کر کھایا جائے تو یہ پیٹ میں جا کے شفا بن جاتے ہیں۔ اس بارے میں تحقیق بھی کی گئی ہے کہ پنیر جو ہے وہ اس کی تاثیر سرد ہوتی ہے، اور جو اخروٹ ہے اس کا مزاج گرم اور خشک ہوتا ہے، اس لیے جب ان کو ملا کر کھایا جاتا ہے تو یہ ایک فائدہ مند بن جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین کی بھی یہی رائے ہے کہ اخروٹ کو کسی سرد مزاج کی چیزوں کے ساتھ ملا کر کھانا زیادہ بہتر ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اخروٹ کا استعمال کرنے میں ہم احتیاط سے کام لیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل ماہین اسلامک وائس کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیا کریں۔ فی امان اللہ۔